हारून साहब मैं हाथ जोड़ के कह दूं खुदा के लिए कोई मानी नहीं है। देखिए इक़्तिदार की जंग में जिंदगी के कोई मानी नहीं है। यही अपोजिशन ये कह रही थी कि हुकूमती इक़दामात ना काफ़ी हैं, सिंध हुकूमत बेहतर काम कर रही है। जब उसने काफ़ी इक़दामात किए और अल्लाह ने भी करम किया कि लोगों ने इसको पैनिक नहीं किया, दुआ भी मांगी, सदका भी दिया, गरीबों का ख्याल भी रखा, तो अल्लाह की रहमत से ये पाकिस्तान में एक मॉडल बन गया दुनिया के लिए, उन मुल्कों में शामिल हो गया कि जहाँ पे सबसे कम लोग शिकार हुए। जब बेहतियाती शुरू की, जलसे किए सभी ने, इमरान खान साहब ने भी टिका के जलसे किए, नहीं जलसे किए ना इमरान खान साहब बिल्कुल ने। अच्छा इलेक्शन तो एक मजबूरी थी, अमेरिका में भी हुए इलेक्शन, यहाँ से ज़्यादा बात हो रही है, उसमें भी कोशिश करते, 2 दिन पोलिंग हो सकती थी, कुछ भी हो सकता था, मगर ये है कि मरने जीने की किसी को कोई परवाह नहीं है। और जलसा ये तसादम होगा, मेरा अंदाज़ा ये है, और कवरेज पे पाबंदी लगेगी बाय फोर्स करना चाहिए। और अगर नहीं करती हुकूमत तो शर्मनाक बात है, यानी क्या लोगों को मरने के लिए छोड़ दिया जाए। पेशावर उन शहरों में से एक है जिसमें बड़ी शिद्दत है, आमदरफ्त। देखो ना पेशावर शहर जो है वो बाद शहर होते हैं, शेखुपुरा में दुनिया भर से लोग तो नहीं आते, गुजरांवाला बड़ा शहर है, उससे निस्बतन ज़्यादा। पेशावर ही तो मरकज़ है ट्रेड का पूरे सूबे का, तो इर्द गिर्द के तमाम इलाकों से तो लोग वहाँ से आते हैं, सवात से भी आते हैं ख़रीदारी के लिए। बाज़ारों में ऐसा रश होता है और इतनी पोल्यूशन हो जाती है बाज़ औक़ात की जिसकी कोई हद नहीं है। तो यानी हुकूमती रेट नाकाम हो गए ना, नजर ही नहीं आई। हुकूमती रेट तो कभी थी ही नहीं, जमाना गुजरा हुकूमती रेट को। हुकूमती रेट होती तो ये होता रहता कि वो कहते कि हम करके दिखाएंगे जलसा, और यही खान साहब करते रहे, धरने होते अगर हुकूमती रेट होती। और हुकूमती रेट हुकूमत की कोई अखलाकी साख ही नहीं है, नई से हुकूमत की ना पिछली हुकूमतों की। जब आपने जो धरना हुआ था पहले ये इनका फैज़ाबाद में, तो उस वक्त क्या किया था, डॉन लीक्स पे क्या किया था। देखिए मैंने लोगों से मिल के कहा कि आज आप पीछे हट गए तो आप एक दिन बहुत पछताएंगे। उन्होंने कहा मीडिया में बड़ा रिएक्शन होगा। मैंने कहा क्या मैं मीडिया नहीं हूँ, क्या मेरे जैसे लोग नहीं हैं? यानी मुल्क के खिलाफ खबरें छप रही हैं और आप लोग आराम से बैठे हुए हैं। APNS और CPN ने भी उस वक्त मतलब उनका साथ दिया, उस पर भी मैंने तो एहतजाज किया ज़ाती तौर पे। आप जर्नलिस्ट गए हैं सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में? जी सहाफ़ी गए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन लेके। आप बताएंगे कि उसकी तकरीर करने की इजाज़त दी। एक आदमी मफरूर है, उसे सज़ा हो चुकी है, वो भाग गया है। अब जज कहता है, और जज भी ऐसा नहीं है जिसके बारे में ज़रा सा भी किसी को गुमान हो कि वो हुकूमत को एक रत्ती बराबर रायत भी दे सकता है। वो जज साहब ये कहते हैं कि मफरूर मुजरिम को तो अगर सही बात भी करे उसकी नहीं मानी जा सकती। और आप रेट लेके आ गए हैं उसके लिए। इसमें से किसी ने विथड्रॉ भी किया है हारून साहब? ये नसीम दारा साहब ने। अच्छा, पहले वो शामिल थी उसमें? पहले शामिल थे। वो एक असलम हयात साहब होते थे, बड़े मशहूर वकील लाहौर के। उन्होंने एक फजूल सी चीज़ पे, मैं डिटेल में नहीं जाता, दस्तखत कर दिए, इसी तरह तायदी दस्तखत कर दिए। तो आगा शोरिश कश्मीरी साहब जिंदा सलामत थे, वो पता फिक्र बहुत चुस्त करते थे। उनसे पूछे भी क्या हुआ, उन्होंने कहा असलम हयात के सामने आप ले जाएं उनकी जायदाद के कागज़ या उनकी मौत का वारंट भी ले जाएं, उसमें भी दस्तखत करें। दस्तखत करने का शौक़ बहुत है। भाई नसीम ज़ोहरा, आप इतनी पढ़ी लिखी खातून, पॉलिटिकल साइंस पढ़ाती हैं और क्या शानदार आप एनालिसिस लिखती रही हैं। चलिए प्रोग्राम में तो बहुत वो प्रोमिनेंट नहीं है, बट एज ए टीचर शी वॉज एक्सीलेंट। और जो उन्होंने मज़ामीन लिखे हैं फॉरेन पॉलिसी पे, और जो उन्होंने किताब लिखी है, सारी दुनिया ने उसकी दाद दी है और बड़ी गैर जानबदारी से की है। आपने पढ़ा नहीं, उस पर दस्तखत फरमा दिए। अब कहती मैं तो, मुझे तो नहीं पता नवाज शरीफ का नाम है, भाई आप उसको पढ़े ना। अब ये जो कुछ लोगों का तो मसला है, कुछ लोगों का तो मसला है ये कि हुकूमत को दबाव में रखना है। मैं उनकी नीयत पे नहीं जाता, मगर उसूल कोई चीज़ है या नहीं है। बिल्कुल है। एक मफरूर मुजरिम, एक अखलाक भी कोई चीज़, अखलाकियात भी कोई चीज़ होती है। नहीं, बेसिक प्रिंसिपल है। एक मफरूर मुजरिम जो है वो जाए, आए और आगे सरेंडर करे और वो अदालत उसको इजाज़त दे, उसकी सज़ा ख़त्म हो, फिर वो हो सकता है। ये हम लोग तो तालिबान के लीडरों के भी बयान जारी करते रहे हैं। वो तो एक वक्त में फिर हुकूमत ने सख्ती की, कुछ समझाया, कुछ ब्रीफिंग्स की उस ज़माने में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने, तो फिर बतदरीज ये कम हुआ। बड़ी
بڑی جی بی کے گلگت بلتستان کے الیکشن ہونے جا رہے تھے، فوج کی مداخلت نہ نہیں ہوئی، باقاعدہ ہمیں فری ہینڈ دیا جائے مہم چلانے کا، سب نے چلائی. کہا جا رہا تھا کہ آپ کی بات تھی کہ پیپلز پارٹی سرپرائز کر سکتی ہے، ہم نے بھی بڑی امیدیں لگائی تھی، پرانے جیالے نکالے تھے. پی ٹی آئی کے حق میں اگر فیصلہ آ گیا تو دھاندلی کا شور ہو گیا. ہم نے یہ واضح کیا تھا چاہتی کیا کہ ووٹ تو انہوں نے لیے 70 لاکھ نا، حکومت لیے 1 لاکھ، انہوں نے 70 لاکھ لیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ 15 لاکھ ووٹ اگر وہ لے لیتے تو برابر ہو جاتے، 15 لاکھ مزید ووٹ اگر وہ لے لیتے تو برابر ہو جاتے. اب یہ جو فیکٹر ہے کہ پیسے مرکز نے دینے ہوتے ہیں ترقیاتی کاموں نے، ایک یہ فیکٹر ہے اور وہ کھیلا. اور اگر 15 لاکھ ایک ووٹ زیادہ لے لیتے تو ان کی حکومت بنتی، ٹھیک ہے نا. دوسرا فیکٹر یہ ہے کہ پارٹیاں امپورٹنٹ نہیں ہیں، بارسوخ لوگ امپورٹنٹ ہیں. 7 آزاد آدمی جیتے جی، یعنی 2 بڑی سیاسی پارٹیاں، پیپلز پارٹی نے تو کام بھی بہت کیا تھا، نون لیگ نے تو کوئی کام خاص نہیں کیا تھا. پیپلز پارٹی نے خاصا کام کیا وہاں پہ، اس پارٹی سے زیادہ جیتے. اور نون لیگ کو تو 30 لاکھ ووٹ ملے کل. وہ کیا کہتی ہے الیکشن چورا لیے گئے؟ تو جیت سکتی تھی پیپلز پارٹی اگر کمپین لمبی ہو جاتی، کوئی اور فیکٹر. اور اگر یہ فیکٹر نہ ہوتا بارسوخ لوگوں کا، دیکھیے جن لوگوں کو ٹکٹ نہیں دیے انہوں نے کہ بھئی ہماری پارٹی کی پوزیشن اچھی ہوگی، ویسے اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ پیسے بھی لیے گئے. جن پی ٹی آئی کے لوگوں کو نہیں دیے گئے اور ان صاحب کا نام بھی لیا جاتا ہے، وہ عمران خان صاحب کبھی انہیں پارٹی سے نکال دیتے ہیں کبھی واپس لیتے ہیں. کیونکہ انہوں نے تو ہارون صاحب اپنی کمپین میں یہ بات واضح کی تھی، حکومت چند دن کے مہمان ہیں، ہمارے ساتھ کیا ہے. نہیں اب بھی یہی کہہ رہے ہیں، دیکھیں نا ان کی ساری حکمت عملی کا ایک ہی نقطہ ہے، عمران حکومت چلی جائے، اس کے اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان غلط فہمیاں کی جائے، یہ اسٹیبلشمنٹ اتنے دباؤ میں آئے. بھائی جب تک اسٹیبلشمنٹ نہیں کہتی یہ حکومت نہیں جا سکتی. جلسوں میں کون سے جلسے انہوں نے کیے؟ گجرانوالے کے جلسے میں مقامی لوگ بہت کم تھے، برائے نام آس پاس کے لوگوں کو زیادہ اکٹھا کیا گیا. کوئٹہ کراچی میں بالکل ہی نہیں تھے عام لوگ، پتہ نہیں کہاں سے ہزار کہاں میں پتہ ہے کہاں سے. سندھ حکومت لے کے آئی، پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، سرکاری وسائل استعمال کیے. ان سے زیادہ تو وہ حادثے والی برسی بھی تھی جو ان پہ حملہ ہوا تھا. اچھا کوئٹہ میں جمعیت علماء اسلام کے پشتون بیلٹ سے اور محمود اچکزئی کے لوگ آئے، وہاں بھی مقامی لوگ شہر کے بہت کم تھے اور بلوچ تو برائے نام ہی تھے. ٹھیک ہے. اب یہ پشاور میں جلسہ کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے شایات شیرپاؤ، کیا آفتاب شیرپاؤ متحرک ہیں، جمعیت علماء اسلام متحرک ہے، یہی ہیں وہاں جو زیادہ متحرک ہیں، اور اے این پی وغیرہ. تو لیکن یہ جلسے کا تو ان کا پورا حق ہے اگر عام حالات ہوں. حکومت نے خود کہا ہم نہیں کریں گے. بھائی شادی ہال بند، سکول بند، کتنی تیزی سے کالج بند کیے جا رہے ہیں، اور کتنے جگہیں جہاں لاک ڈاؤن کیا جا رہا ہے. یہ کیا کہہ رہے تھے اپوزیشن والے ابھی ہیں؟ تو مگر یہ حکومت کو ہٹانا ہے. کیوں ہٹانا ہے؟ اگر سینٹ میں اس کی اکثریت ہو گئی، مارچ تک وہ رہ گیا، تو اگلی حکومت کے لیے چلنا مشکل ہو گیا. جیسے اس کو نہیں چلنے دے رہے تو اس سے پہلے جانا چاہیے. محترمہ دے رہی ہیں دسمبر کی تاریخ، جی، اور بلاول صاحب دے رہے ہیں جنوری کی تاریخ. اقتدار کی جنگ ہے، اس میں کوئی اصول نہیں. امیر المومنین ہارون رشید نے کہا تھا، میں ان کا مداح نہیں ہوں، کہیں لوگ یہ نہ سمجھ لیں کہ میں ان کا مداح ہوں. اس نے کہا تھا 54 سال کتنی 45 سال کی عمر میں مر گیا اور اس کے پہلوؤں پر زخم تھے. اور اس نے کہا تھا حالت یہ ہے کہ میرے بیٹوں نے مجھ پہ جاسوس بٹھا رکھے ہیں، اور غالباً اس نے بھی بٹھا رکھے تھے تو اس کو پتہ تھا نا. صحیح ٹھیک ہے نا. یہ اقتدار کی جنگ، کتنے حکمرانوں کے بیٹوں نے، برے صغیر مغلوں کے کتنے بیٹوں نے بغاوت کی ہے.